वेलकम बैक। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं कि मोदी सरकार की तरफ से मकबूजा कश्मीर को हड़प करने के वाक़े के खिलाफ आज यौम-ए-इस्तिक़लाल कश्मीर मनाया जा रहा था। यौम-ए-इस्तिक़लाल कश्मीर पर पूरे मुल्क में एहतजाजी मुजाहरे हुए। यौम-ए-इस्तिक़लाल कश्मीर के दिन के मौका पर वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान ने आज आज़ाद कश्मीर की कानून साज़ी असम्बलियों के ख़ुसूसी इजलास से खिताब किया, जबकि इस्लामाबाद में वक़्त का भी एहतमाम किया गया, जिसमें पार्लियामेंटेरियन समेत मुख्तलिफ मकातब फ़िक्र के लोग शरीक हुए। भारत की मोदी सरकार ने 5 अगस्त 2019 को कश्मीरियों से इनके रहे सहे हकूक भी छीन लिए थे। मोदी सरकार ने भारतीय आइन से आर्टिकल 370 खत्म करके मकबूजा कश्मीर के 3 टुकड़े कर दिए थे और मकबूजा कश्मीर की रियासती हैसियत भी खत्म कर दी थी। यौम-ए-इस्तिक़लाल के मौका पर अपने खसूसी पैगाम में सदर आसिफ अली ज़रदारी ने कहा कि भारत ने मकबूजा कश्मीर के मुतनाज़ हैसियत कमजोर करने के लिए 5 साल कबल यकतरफा और गैर कानूनी इक़दाम किए। इन्होंने कहा कि भारत के दाखिली कानून साजी और अदालती फैसले कश्मीरी अवाम के मुनसिफाना जिद्दोजहद को दबा नहीं सकते। सदर मुमलिकत ने आलमी बरादरी से मुतालबा किया कि वह सलामती कौंसिल की करारदादों पर अमल के लिए भी भारत पर जोर दें। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने यौम-ए-इस्तिक़लाल के मौका पर कश्मीरी अवाम के बेमिसाल हौसले, जुर्रत और बहादुरी को सलाम पेश करते हुए कहा कि भारत 5 अगस्त 2019 के यकतरफा और गैर कानूनी इक़दामात को वापस ले। यौम-ए-इस्तिक़लाल पर अपने ख़ुसूसी पैगाम में वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान ने कहा कि पाकिस्तान कश्मीरियों के हक खुद इरादियत के हसूल तक इनकी अखलाकी, सियासी और सिफारती हमायत जारी रखेगा। यौम-ए-इस्तिक़लाल कश्मीर पर मुसल्लह अफ़वाज की क़यादत ने मकबूजा कश्मीर के बहादुर और गयूर अवाम के साथ यकजहती का इज़हार किया। चेयरमैन ज्वाइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी और अफवाज पाकिस्तान के सरबराहान आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर, चीफ ऑफ एयर स्टाफ एयर चीफ मार्शल ज़हीर अहमद सिद्धू और चीफ एडमिरल नवीद अशरफ ने अपने पैगाम में कहा कि पाकिस्तान हक के खुद इरादियत के लिए कश्मीरी अवाम की जायज़ और तवील जिद्दोजहद की हमायत करता है। ISPR के बयान में कहा गया कि भारतीय फोर्सेज के मकबूजा कश्मीर पर बैनुल-अक़वामी क़वानीन की संगीन खिलाफ वर्जियाँ काबिल मज़म्मत हैं। भारत के गैर मुनसिफाना इक़दामात और रियासती जबर इलाकाई इस्तेहकाम के लिए मुस्तकिल खतरा है। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने कहा कि मकबूजा कश्मीर का बहरान आलमी बर्दारी की बेहिसी का नोहा है। भारत ने कश्मीरियों की खसूसी हैसियत छीन कर इंसानियत के खिलाफ जुर्म किया है। यौम-ए-इस्तिक़लाल कश्मीर के मौका पर अपने पैगाम में सेनेटर मोहसिन नकवी का कहना था कि 5 अगस्त मकबूजा जम्मू कश्मीर की तारीख का सियाह तरीन दिन है। भारत ने 5 अगस्त 2019 को गैर कानूनी और यकतरफा इक़दामात करके कश्मीर की हैसियत को तब्दील किया, जिसकी सख्त अल्फाज में मज़म्मत करते हैं। उन्होंने कहा कि 5 अगस्त को दुनिया के सामने न सिर्फ हिंदुस्तान का मकरूज चेहरा बेनकाब हुआ, बल्कि कश्मीरियों पर ना खत्म होने वाले मज़ालिम भी सबके सामने वाज़िया हुए। कश्मीरी अवाम की जिद्दोजहद को सलाम पेश करते हैं। मोहसिन नकवी का कहना था कि भारत ने कश्मीरियों का खसूसी स्टेटस छीन कर इंसानियत के खिलाफ जुर्म किया और कश्मीरी कौम की शनाख्त खत्म करने की साजिश की। कश्मीरी नौजवानों को रोजाना जाली मुकाबलों और नाम नहाद सोच ऑपरेशन में मावराए अदालत शहीद किया जा रहा है। कश्मीरी क़यादत पाबंद सलासिल है। 5 अगस्त मकबूजा जम्मू कश्मीर की तारीख का सियाह तरीन दिन है, जब भारत ने गैर कानूनी और यकतरफा इक़दामात करके कश्मीर की हैसियत को तब्दील किया। कश्मीरी भाइयों से इज़हार यकजहती के लिए ज़िला कौंसिल हॉल ननकाना साहिब में एक तकरीब का इनेकाद किया गया, जिसकी सदारत डिप्टी कमिश्नर ननकाना चौधरी मोहम्मद अरशद ने की। मज़ीद अहवाल बताएंगे हमारे नुमाइंदे शेख मोहम्मद अनस अपनी इस रिपोर्ट में। जी, 5 अगस्त 2019 से जब भारत की हुकूमत ने कश्मीरियों की मर्जी के खिलाफ अपने आइन से दफ़ा 370 और 35A का खात्मा किया। हिंदुस्तानी आइन में ये दफ़ात कश्मीरियों की खसूसी हैसियत ज़ाहिर करती थी, जिससे इस बात का भी तयन होता था कि कश्मीर एक मतनाज़ा इलाका है, भारत का हिस्सा नहीं, बल्कि इस रियासत का फैसला अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के मुताबिक कश्मीरी अवाम ने करना है। 2019 में भारत की इस जारहाना फैसले के ख़िलाफ़ कश्मीर के दोनों अतराफ कश्मीरियों ने शदीद एहतजाज किया और वादी कश्मीर में तवील तरीन हड़ताल की। इसके बाद इस दिन को यौम-ए-इस्तिक़लाल के तौर पर मनाया जाता है। मुज़फ़्फ़राबाद, बाग और कश्मीर के दीगर इलाकों के ज़ेर एहतमाम कई रैलियाँ निकाली गईं और हैदरी चौक में एक जलसा भी मुनक़िद किया गया। मुअज़्ज़िज़ीन ने खिताब करते हुए कहा कि भारत आबादी का तनासब बिगाड़ने की सोची समझी साजिश कर रहा है, जिससे वह मुस्लिम अक्सरियती रियासत को अक़लियत में तब्दील करना चाहता है। मुक़र्रिरीन ने यूरोपीय यूनियन से मुतालबा किया है कि भारत के इस इक़दाम से हज़ारों अफराद को जेलों में रखा गया है।
ہم مطالبہ کرتے ہیں کہ اقوام متحدہ اپنی قراردادوں کے مطابق کشمیر کی رائے شماری کے اقدامات کرے اور بھارت کو کشمیر میں انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں پر نوٹس لے۔ پاکستان تحریک انصاف کے بانی نے غیر ملکی خبر ایجنسی کے سوالات کے جواب میں فوج کے ساتھ تعلقات برقرار نہ رکھنے کو بے وقوفی قرار دے دیا۔ بانی پی ٹی آئی کا کہنا تھا کہ فوج کے ساتھ بہترین تعلقات برقرار نہ رکھنا بے وقوفی ہے، ہمیں اپنے مسلح افواج پر فخر ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ پاکستان کی جغرافیائی پوزیشن اور نجی شعبے میں فوج کے اہم کردار کے باعث اگر فوج کے ساتھ بہترین تعلقات نہ رکھے جائیں تو یہ حماقت ہوگی۔ فوج کے ساتھ کسی بھی طرح کے مذاکرات کے لیے تیار ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ انتخابات میں ہماری اکثریت تسلیم کرنے تک حکومت یا فوج سے عدالت کے باہر کوئی تصفیہ نہیں ہوگا۔ بانی پی ٹی آئی کا مزید کہنا تھا کہ امریکہ کے خلاف کوئی رنجش نہیں، حکومت کے خاتمے کے بعد میری تنقید افراد کے خلاف رہی، فوج کے ادارے کے خلاف نہیں۔ فوجی قیادت کے بارے میں غلط فہمیوں کو پورے اداروں کے خلاف نہیں ٹھہرانا چاہیے۔ مہنگائی اور مہنگے بجلی بلوں کے خلاف جماعت اسلامی کا دھرنا 11ویں روز میں داخل ہو گیا۔ کارکنان کی جانب سے حکومت کے خلاف نعرے بازی کا سلسلہ جاری ہے۔ راولپنڈی کے لیاقت باغ میں جماعت اسلامی کی جانب سے دیے گئے دھرنے میں 11ویں روز کارکنان نے معمول کے مطابق نماز فجر کی ادائیگی پنڈال میں کی، جس کے بعد شرکا کے تواضع نان اور حلوے سے کی گئی۔ کارکنان کی جانب سے حکومت کے خلاف نعرے کا بھی سلسلہ جاری ہے۔ جماعت اسلامی کا کہنا ہے کہ مطالبات کی منظوری تک دھرنا جاری رہے گا۔ دوسری جانب کراچی میں گورنر ہاؤس کے باہر جماعت اسلامی کا دھرنا دوسرے روز بھی جاری رہا، جس میں امیر جماعت اسلامی پاکستان حافظ نعیم الرحمان نے بھی شرکت کی۔ شرکا سے اپنے خطاب میں امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان نے کہا کہ جاگیرداروں سے انکم ٹیکس کیوں وصول نہیں کیا جاتا، آج اعلان کریں اور کل سے ٹیکس وصول کریں۔ حافظ نعیم الرحمان نے وزیر اعظم کو مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ وزیر اعظم صاحب آپ بجلی کے بل کم کر دیجئے، اس میں آپ کی نجات ہے، ورنہ دھرنا تحریک کہیں آپ کو ہی نہ لے کر ڈوب جائے۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے کہا کہ چین پاکستان کا آئرن برادر ہے، چائنا کے ساتھ دوستی اور تعلقات پر کوئی سمجھوتہ نہیں ہوگا۔ وزیر اعظم شہباز شریف سے چائنا پبلک ڈپلومیسی ایسوسی ایشن کے دعوت پر چین کا دورہ کرنے والے سینئر صحافیوں کے وفد نے ملاقات کی۔ سینئر صحافیوں کے وفد نے وزیر اعظم کو دورہ چین کی کامیابی سے آگاہ کیا۔ سینئر صحافیوں میں سلمان غنی، عامر میر، شیراز حسنات، خضر گوندل، خالد حسین، اعظم ملک اور متی الرحمان شامل تھے۔ صحافیوں کے ساتھ رکن وفد نے چینی حکومت کے دعوت پر ینگچن، شنگجانگ اور کوانگ زو کا دورہ کیا۔ اس موقع پر گفتگو کرتے ہوئے وزیر اعظم شہباز شریف کا کہنا تھا کہ اپنے حالیہ دورہ چین میں اہم مقاصد حاصل کیے ہیں۔ چین کو باضابطہ طور پر پاکستانی قرضوں کو 5 سال کے لیے ری شیڈول کرنے کی درخواست کی ہے۔ امید ہے چینی حکومت ہماری درخواست پر مثبت رد عمل کا اظہار کرے گی۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی خصوصی ہدایت پر لاہور الیکٹرک سپلائی کمپنی لیسکو نے بجلی کے بلوں کی ادائیگی کی مقررہ تاریخ میں توسیع کر دی۔ ترجمان لیسکو کے مطابق وزیر اعظم شہباز شریف کی جانب سے بجلی صارفین کی مشکلات کے پیش نظر بجلی کے بلوں کی ادائیگی کی آخری تاریخ میں توسیع کی ہدایت کی گئی تھی۔ ترجمان کا بتانا ہے کہ وزیر اعظم کی ہدایت پر لاہور الیکٹرک سپلائی کمپنی نے جولائی کے بلوں کی مقررہ تاریخ میں 10 روز کی توسیع کر دی۔ لیسکو کا بتانا ہے کہ تاریخ میں توسیع سے صارفین پر عائد ہونے والا جرمانہ بھی ختم ہو گیا، جبکہ لیسکو صارفین ویب سائٹ سے نیا بل وصول کر سکتے ہیں۔ مزید خبریں شامل کریں گے مگر ایک بریک کے بعد، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ ویلکم بیک، خبروں کا سلسلہ آگے بڑھاتے اور آپ کو بتاتے ہیں کہ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے کہا کہ بھارت نے 5 اگست 2019 کو مقبوضہ جموں کشمیر کو کھلی جیل میں بدل کر جبر و استبداد کی نئی مثال قائم کی۔ یوم استحصال کشمیر کے موقع پر اپنے پیغام میں وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا کہنا تھا کہ مقبوضہ کشمیر کے ہر شہید، ہر مظلوم اور محصور مقبوضہ کشمیر کی ماؤں، بہنوں، بیٹوں اور بیٹیوں کو میرا سلام۔ انہوں نے کہا کہ بھارت نے 5 اگست 2019 کو مقبوضہ جموں کشمیر کو کھلی جیل میں بدل کر جبر و استبداد کی نئی مثال قائم کی ہے۔ دنیا کب تک آنکھیں بند کر کے بیٹھے گی؟ کب تک کشمیری جبر و بربریت کا شکار ہوتے رہیں گے؟ ان کا کہنا تھا کہ بھارت کے غیر قانونی اور غاصبانہ تسلط کے خلاف کشمیریوں کی لازوال قربانیاں رنگ لائیں گی۔ پاکستان دنیا کے ایوانوں میں کشمیریوں کی آواز اٹھا رہے ہیں۔ مریم نواز کا مزید کہنا تھا کہ مسئلہ کشمیر کے پرامن حل سے ہی جنوبی ایشیا میں پائیدار امن و استحکام اور ترقی و خوشحالی ممکن ہے۔ ہر پاکستان کا دل کشمیری بھائیوں کے ساتھ دھڑکتا ہے، کشمیری بہن بھائیوں کے ساتھ ہیں اور رہیں گے۔ سبزیوں، پھلوں اور اشیاء خوردونوش کی گراں فروشی کے خلاف نئی حکمت عملی پر عمل درآمد کا آغاز ہو گیا۔
वजीर आला पंजाब मरीम नवाज की हदायत पर जिला इंतजामिया ने सब्जी मंडियों में बड़ा एक्शन लेते हुए 230 पॉइंट्स पर अशिया खुर्दोनोश की कीमतों का जायजा लिया। डिप्टी कमिश्नर लाहौर राफिया हैदर ने बताया कि जिला इंतजामिया की कार्रवाई के दौरान 12 गिरा फरोश गिरफ्तार किए गए, जबकि नर्कनामा वाजिया आवेजा ना कर सका। 16 और गिरा फरोशों पर 14 अफराद को जुर्माने आयद किए गए। इनका कहना था कि बादामी बाग सब्जी मंडी में आलू, प्याज और टमाटर की 14 नीलामियों की निगरानी की गई। सब्जी मंडियों में अशिया की कीमत कंट्रोल करने से रिलीफ अवाम तक पहुंचेगा। यौम शोहदाए पुलिस के मौका पर शोहदाए पुलिस को खराज तहसीन पेश करने के लिए दुआया तकरीब का इनेकाद किया गया। तकरीब में DSP सर्कल पत्तों की मलिक ताहिर सदीक, SHO थाना सिटी पत्तों की राहील अहमद खान, SHO थाना सदर मियां मोहम्मद अमीन समेत मुलाजमीन, शहरियों, सहाफियों, वकला और सिविल सोसाइटी की कसीर तादाद ने शिरकत की। मजीद तफसीलात जानेंगे अपने नुमाइंदे महमूद खालिद घुमन की इस रिपोर्ट में। यौम शोहदाए पुलिस के मौका पर शोहदाए पुलिस को खराज तहसीन पेश करने के लिए दुआया तकरीब का इनेकाद कचहरी चौक पत्तों में किया गया। तकरीब में DSP पत्तों की मलिक ताहिर सदीक, SHO थाना सिटी पत्तों की राहील अहमद खान, SHO थाना सदर मोहम्मद अमीन, मुलाजमीन समेत शहरियों, सहाफ़ियों, वकला और सिविल सोसाइटी की कसीर तादाद ने शिरकत की। शुरका ने शोहदा पुलिस की याद में शम्ए रोशन करने के साथ साथ बुलंदी दर्जात के लिए खुसूसी दुआएं की। इस मौका पर DSP मलिक ताहिर सदीक का कहना था कि शोहदा पुलिस हमारे माथे का झूमर और हमारा असासा हैं। SHO राहील अहमद खान ने कहा कि हर शहादत के बाद पुलिस में एक नई ताकत, जुर्रत और जज्बा पैदा होता है। शोहदा पुलिस के अजीम एहसानात और लाजवाल कुर्बानियाँ हैं। SHO थाना सदर मोहम्मद अमीन ने कहा कि पुलिस के शोहदा ने मुश्किल घड़ी में जान के नजराने देकर मुल्क का नाम रोशन किया और अमन व अमान की फ़दा कायम की है। हम अपने शोहदा और उनकी फैमिली की इस लाजवाल कुर्बानियों को फरामोश नहीं कर सकते। तकरीब के आखिर में शोहदा के लिए बुलंदी दर्जात और मुल्क कौम की खुशहाली के लिए खुसूसी दुआ की गई। महमूद खालिद घुमन, तस्वीर रिपोर्टर, साउथ एशिया ग्लोबल TV, पत्तों की। नारोवाल यौम शोहदा पुलिस की याद में तकरीब का इनेकाद किया गया, जिसमें DPO मलिक नवीद और सिविल सोसाइटी के नुमाइंदों ने शिरकत की। तकरीब के दौरान ड्यूटी जाम शहादत नोश करने वाले मुलाजमीन के खानदानों ने शिरकत की। मजीद तफसीलात जानेंगे हमारे नुमाइंदे अली उस्मान की इस रिपोर्ट में। DP नारोवाल के हमरा DSP सदर सलकर शेख मोहम्मद अलियास, DSP हेडक्वार्टर खलील मलक और पुलिस के दीगर ऑफिसरान मुलाजमीन ने यादगारी शोहदा पर हाजिरी दी। पुलिस के चाकोचबंद दस्ते ने शोहदा की फैमिली को सलामी दी। DPO नारोवाल ने शोहदा की फैमिली के हमरा यादगारी शोहदा पर फूल चढ़ाए और शोहदा के दर्जात की बुलंदी के लिए खुसूसी दुआ की। इस मौका पर DPO नारोवाल ने कहा कि पुलिस के शोहदा हमारे माथे का झूमर हैं। हम इनकी कुर्बानी को कभी फरामोश नहीं कर सकते, जिन्होंने अपनी जानो माल की परवाह न करते हुए शहरियों की जानो माल के तहफ़्फ़ुज़ के लिए अपनी जान का नजराना पेश किया। हम शोहदा के ख़ानदानों को सलाम पेश करते हैं। शोहदा के ख़ानदानों की खिदमात के लिए हमारे ऑफिस के दरवाजे 24 घंटे के लिए खुले हैं। DPO नारोवाल ने शोहदा के ख़ानदानों में तोहफ़े पेश किए और इनके लिए पुरतकल्लुफ़ खाने का भी वसी इंतज़ाम था। जी। अमरीकी सदर ने उम्मीद जाहिर की है कि ईरान बदला लेने की धमकी के बावजूद पीछे हट जाएगा। खबर एजेंसी के मुताबिक एक तकरीब में सहाफ़ियों ने अमरीकी सदर से सवाल किया कि ईरान इसराइल से बदला लेने के लिए अपने ऐलान में पीछे हट सकता है। सहाफ़ियों के जवाब में जो बाइडेन ने उम्मीद जाहिर करते हुए कहा कि मुझे उम्मीद है कि ईरान पीछे हट जाएगा, लेकिन मुझे पता नहीं। दूसरी जानिब अमरीकी वेबसाइट ने दावा किया कि आज ईरान की जानिब से इसराइली हमलों के खिलाफ जवाबी कार्रवाइयों का इम्कान है। वेबसाइट के मुताबिक अमरीकी हुक्म का ख्याल है कि ईरान का हमला 13 अप्रैल जैसा लेकिन पहले से ज्यादा वसी पैमाने पर होगा और ईरान इस बार लुबनान से हिज़्बुल्लाह भी अपने साथ शामिल कर सकता है। इसराइली फौज ने गजा में बेघर फलस्तीनियों की पनाहगाह बने हुए स्कूल पर बम बरसात दिए। इस वहशियाना इसराइली बमबारी से सुबह से अब तक 40 से ज्यादा फलस्तीनी शहीद हो गए। ड्रोन हमले में अलक्सा शोहदा अस्पताल के सहन में बेघर अफराद के खैमों को आग लग गई। इधर दूसरी जानिब यमन के हौसी ग्रुप ने सादा सूबे में अमरीकी ड्रोन मार गिराने का दावा किया है। खलीज अदन में भी बहरी जहाज को बैलिस्टिक मिसाइल से निशाना बनाया गया।
علاوہ ازیں عیسائیوں کی روحانی پیشوا پوپ فرانس نے مشرق وسطیٰ میں بڑھتے ہوئے کشیدگی پر تشویش کا اظہار کیا۔ انہوں نے ایک بار پھر غزہ میں جنگ بندی کا مطالبہ کیا اور کہا کہ جنگ شکست ہے، مشرق وسطیٰ تنازعات کے حل کے لیے مذاکرات کیے جائیں گے۔ اب بات کرتے ہیں کھیل کے میدان کی۔ جولین تھرو اور ارشد نتیم ایکشن میں نظر آنے کے لیے تیار۔ جولین تھرو کے مقابلے 6 اگست سے شروع ہو جائیں گے، جن میں دنیا کے مختلف ممالک سے 31 ایتھلیٹ حصہ لے رہے ہیں۔ اولمپکس کے دیگر مقابلوں میں پاکستانی ایتھلیٹس کی مایوس کن کارکردگی کے بعد عوام ارشد نتیم سے تمغہ جیتنے کی بڑی امیدیں وابستہ کیے ہوئے ہیں۔ پیرس اولمپکس میں 56 ممالک تحریک میں ہیں اور ان میں پاکستانی واحد ملک ہے جس نے ابھی تک ایک بھی میڈل حاصل نہیں کیا اور وہ میڈلز کی دوڑ میں 56ویں نمبر پر ہے۔ ایک میڈل جیتنے والے 14 ممالک ہیں۔ پیرس اولمپکس میں پاکستان کے 7 ایتھلیٹ نے شرکت کی ہے، جن میں 5 ایتھلیٹ کا اولمپک میں سفر اختتام پذیر ہو چکا ہے۔ پاکستان کرکٹ بورڈ نے بنگلہ دیش کے خلاف ٹیسٹ سیریز سے قبل قومی کرکٹرز کا فٹنس ٹیسٹ لینے کا فیصلہ کر لیا۔ ذرائع کے مطابق فٹنس ٹیسٹ کے لیے ٹیسٹ اسکواڈ کے کھلاڑیوں کو 9 اگست کو طلب کیے جانے کا فٹنس جبکہ ٹیسٹ 10 اگست کو ہونے کا امکان ہے۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ سینٹرل کنٹریکٹ میں شامل دستیاب کھلاڑیوں کو بھی فٹنس ٹیسٹ کے لیے بلایا جائے گا۔ کچھ دستیاب کھلاڑیوں کے فٹنس ٹیسٹ سے پہلے لیے جا سکتے ہیں۔ ذرائع کے مطابق پی سی بی کی جانب سے تاحال سینٹرل کنٹریکٹ کا اعلان بھی نہیں ہو سکا۔ سینٹرل کنٹریکٹ کو فٹنس سے مشروط کیا جائے گا۔ پیرس اولمپکس 2024 میں مردوں کے 100 میٹر دوڑ میں نئی تاریخ رقم ہو گئی۔ سیمی فائنل میں 12 کھلاڑیوں کی ٹائمنگ 10 سیکنڈ سے کم رہی۔ 4 کھلاڑی 10 سیکنڈ سے کم ٹائمنگ کے باوجود فائنل میں نہ آ سکے۔ اولمپکس کی تاریخ میں پہلی بار 10 سیکنڈ سے کم ٹائمنگ کے باوجود کوئی کھلاڑی فائنل دوڑ سے محروم ہوا ہے۔ ساؤتھ افریقہ کے بینجمن ریٹسن نے 9.95 سیکنڈ، جاپان کے عبدالحکیم براؤن نے 9.96 سیکنڈ، برطانیہ کے لوئی ہچنکلف اور کینیڈا کے آنتھرے ڈی گراس 9.98 کی ٹائمنگ سے باوجود فائنل میں آؤٹ ہو گئے۔ اب بات کرتے ہیں موسم کے احوال کی۔ کراچی سمیت سندھ کے مختلف علاقوں میں بارشوں اور سیلاب نے تباہی مچا دی۔ شہر کاج میں طوفانی بارشوں کے باعث بیشتر علاقے زیر آب آ گئے، سڑکیں ندی نالوں کا منظر پیش کرنے لگیں۔ اعداد و شمار کے مطابق کراچی میں سب سے زیادہ بارش ناظم آباد میں 40.5 ملی لیٹر ریکارڈ کی گئی، جبکہ ملیر ہاٹ میں 29.8، قائد آباد میں 27 جبکہ پی ایف اے بیس میں 23.0 ملی میٹر ریکارڈ کی گئی۔ شہر قائد میں 2 مکانوں کی چھتیں گرنے سے 2 افراد جاں بحق اور 9 زخمی ہو گئے۔ ادھر جامشورہ، خیرپور، ناتھن شاہ اور اوسطا محمد میں بادل کھل کر برسے۔ ٹھل میں مکان کی چھت زمین بوس ہوگی جس کے نتیجے میں خاتون اور بچہ جان کی بازی ہار گئے۔ بارشوں میں کندیا کے قریب دریا سندھ میں طغیانی آ گئی۔ چشمہ بیراج کے مقام پر درمیانے درجے کا سیلاب بتایا جا رہا ہے۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید تفصیلات کے لیے دیکھتے رہیے ساؤتھ ایشیا گلوبل ٹی وی۔